अस्सलाम वालेकुम। 8th क्लास स्टूडेंट्स, सब्जेक्ट हमारा है आज सोशल स्टडीज़। सोशल स्टडीज़ में हमने लिया है हिस्ट्री से। जो टॉपिक मैंने लिया है वो है एजुकेशन इन ब्रिटिश रूल। तो एजुकेशन इन ब्रिटिश रूल, जैसा कि आप जानते हैं, हमारा मुल्क हिंदुस्तान आज़ादी से पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट का ग़ुलाम था। तो उस वक़्त हमारे मुल्क में तालीम का निज़ाम कैसा था, इसके बारे में जो हमारा टॉपिक है वो है विलियम आदम अबाउट द एजुकेशन इन इंडियन स्कूल्स। तो विलियम आदम जो था वो एक स्कॉटिश मिशनरी का जो था, उसने हिंदुस्तान में होने वाली उस वक़्त के हिसाब से जो तालीम दी जाती थी, उस हिसाब से उसके वेव्स जो है वो क्या थे। तो ये 1830 की बात है, जब स्कॉटलैंड के रहने वाले विलियम आदम, जो उस वक़्त एक मिशन पर थे, क्रिश्चियन का जो था स्कॉलर था, तो उसने हिंदुस्तान की एजुकेशन या हिंदुस्तान में होने वाले एजुकेशन के बारे में जो रिपोर्ट दी वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो वो लिखता है, मैंने जब यहाँ देखा, लगभग बंगाल और बिहार की बात वो करता है, वहाँ पर 1 लाख पाठशाला थे। पाठशाला जहाँ पर तालीम दी जाती थी, यानी जिसको हम स्कूल भी कहते हैं। बंगाल और बिहार में लगभग 1 लाख स्कूल की बात करता है वो, स्कूल थे। तो ये क्या बड़े इंस्टीट्यूशंस थे या छोटे इंस्टीट्यूशंस थे? उसका कहना है कि ये छोटे छोटे इंस्टीट्यूशंस थे, छोटे छोटे स्कूल थे। लगभग एवरेज अगर देखी जाए तो हर एक पाठशाला या स्कूल में 20 तालिब इल्म थे, यानी 20 स्टूडेंट्स वर इन ईच पाठशाला और इन ईच स्कूल। तो जो ये इंस्टीट्यूशंस थे, ये इनको कौन चलाता था? इनको चलाने वाले थे उस वक़्त के जो अमीर आदमी थे, वो इनको चला रहे थे। कहाँ पर? लोकल कम्युनिटी में। लोकल कम्युनिटी में ये स्कूल्स बनाए गए थे। लगभग 1 लाख के करीब स्कूल थे बिहार और बंगाल में। इन स्कूलों को चलाने वाले अमीर आदमी थे, तो ये स्कूल लोकल लेवल पर मुनक़िद किए गए थे। तो इन स्कूलों में तालीम कौन देता था? इन स्कूलों में तालीम जो पढ़ाते थे, जिनको हम टीचर कहते हैं, तो उनको गुरु या टीचर कहा जाता था। गुरु या टीचर जिसको हम कहते हैं, उसकी ज़िम्मेदारी थी कि वो इन स्कूलों में पढ़ाए। तो ये स्कूल जो थे, इनको चलाने वाले अमीर आदमी थे। ये स्कूल जो थे लोकल लेवल पर चलाए जाते थे। लोकल लेवल पर तो लगभग इन दो रियासतों में, बंगाल और बिहार में, ये 1 लाख के करीब थे। तो जो ये सिस्टम था, ये फ्लेक्सिबल था। तो अगर किताबों की बात की जाए तो किताबें स्कूलों में नहीं थी, प्रिंटेड बुक्स नहीं थी। तो फ़ीस की बात की जाए तो कोई फ़ीस मुकर्रर नहीं थी। स्कूल बिल्डिंग नहीं थे, ब्लैक बोर्ड नहीं थे, बेंच कुर्सियाँ नहीं थी, कोई मुंतखब टाइम टेबल नहीं था, कोई अटेंडेंस नहीं थी, तो कोई सालाना इम्तिहान नहीं होता था। सिस्टम की बात मैं करता हूँ उस वक़्त के। किताबें जिस तरह आज हमारे पास प्रिंटेड बुक्स है, उस वक़्त नहीं थे। जिस तरह आज हम स्कूलों में
ایک فکسڈ فیس ہوتا ہے، اتنا فیس پرائمری تک ہے، اتنا مڈل تک ہے، کوئی فیس منتخب نہیں تھا. جس طرح آج ہم دیکھتے ہیں سکول بلڈنگز بنی ہیں جہاں پر لڑکے تعلیم پڑھتے ہیں. اس وقت سکول بلڈنگز بھی نہیں تھی. بلیک بورڈز یا وائٹ بورڈز آج ہم استعمال کرتے ہیں تو اس وقت بلیک بورڈز بھی نہیں تھے. آج ہم بینچ اور چیئرز استعمال کرتے تھے، اس وقت بینچ اور چیئرز بھی نہیں تھے. جس طرح آج ہم ٹائم ٹیبل بناتے ہیں، پرائمری اسکول میں 2 یا 3 ٹیچر ہیں، مڈل اسکول میں 6 یا 7 ٹیچر ہیں. ان کو الگ الگ نصاب دیا جاتا ہے، الگ الگ سبجیکٹ دیے جاتے تھے. یہ سسٹم بھی نہیں تھا. اسکول میں آنے سے پہلے رول کال ہوتا ہے، تو یہ رول کال بھی نہیں ہوتا تھا. تو سال بھر پڑھنے کے بعد سالانہ امتحان ہوتا تھا، جس کے بعد لڑکے کو دوسری جماعت میں پروموٹ کیا جاتا ہے. تو یہ سسٹم بھی نہیں تھا. کسی جگہ پر جو لڑکوں کے پڑھانے کا انتظام تھا وہ کسی درخت کے سائے میں ہوا کرتا تھا، یا گاؤں کا کوئی کونا، گاؤں کی میں کوئی جگہ یا کوئی دکان یا مندر یا اس پڑھانے والے کا مکان ایز سکول کے طور پر استعمال ہوتا تھا. تو تعلیم کہاں پر دی جاتی تھی؟ تعلیم یا تو اس ٹیچر یا گرو جس کو ہم کہتے تھے اس کا مکان استعمال ہوتا تھا، یا ٹیمپل یا ماسک کوئی بھی ہو گاؤں میں تو اس کو بھی استعمال کیا جاتا تھا، وہاں پر تعلیم دی جاتی تھی. یا کسی درخت کے نیچے یا کھلی جگہ تعلیم دی جاتی تھی. تو جو وہاں لڑکے پڑھتے تھے ان کے فیس کا دار و مدار ان کے پیرنٹس پر ہوتا تھا. اگر پیرنٹس امیر ہوتے تھے یا غریب ہوتے تھے، اسی پر اس کا انحصار تھا. تو جو تعلیم دی جاتی تھی وہ زبانیں دی جاتی تھی. استاد یا ٹیچر یا گرو یہ ڈیسائیڈ کرتا تھا کیا پڑھانا ہے، کیا پڑھاؤں گا. یہ استاد کی مرضی تھی. جس طرح سے ہم آج فرسٹ پرائمری، سیکنڈ، تھرڈ، ففتھ، 9th، 10th، 12th الگ الگ کلاسز ہوتے ہیں، تو اس وقت یہ کلاس وائز بریک اپ نہیں تھا. بچوں کو کوئی الگ الگ کلاسز میں الگ الگ طریقے سے تعلیم نہیں دی جاتی تھی یا نہیں بٹھایا جاتا تھا. تو آل دا اسٹوڈنٹس وائر سٹ ٹوگیدر، اکٹھے بیٹھنا تھا ایک جگہ. تو جو ٹیچر ہوتا تھا وہ ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتا تھا الگ الگ لیول پر. تو اس طرح سے آدم کی جو یہ رپورٹ ولیم آدم کی جو یہ رپورٹ ہے وہ کہتا ہے کہ تعلیم کا کوئی مخصوص انتظام نہیں تھا یا سیوٹیبل انتظام نہیں تھا. عام لوگ تعلیم حاصل نہیں کرتے تھے. تو اگر دیکھا جائے لوگ زیادہ طور پر تعلیم حاصل نہیں کر پاتے تھے، کیونکہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کوئی جگہ مقرر نہیں تھی، کوئی نظام نہیں تھا، کتابیں نہیں تھی، بورڈز نہیں تھے، سکولز نہیں تھے، استاد نہیں تھے. تو اگر کسی جگہ پر تعلیم پڑھائی جاتی تھی تو وہ لوکل لیول پر امیر آدمی ہی چلاتے تھے. اس طرح سے یہ ایک ایسا نظام تھا جس میں